का काला सोना अवाम की किस्मत बदलेगा। थरकोल पावर प्लांट से बिजली की पैदावार शुरू। बिलावल जरदारी ने 330 मेगावाट के 2 मंसूबों का इफ्तिताह किया। कहते हैं बेनज़ीर शहीद का ख्वाब पूरा हो गया। वज़ीर आला मुराद अली शाह बोले, कोयले से बिजली बनाना एटम बम बनाने से कम नहीं। कोयले की बिजली पर पहला हक मकामी लोगों का। इस्लाम कोट वालों को बिजली मुफ्त मिलेगी। बिलावल का इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का कैंपस खोलने का भी ऐलान। कहा, ये है नया थर और नया पाकिस्तान। वज़ीर आज़म इमरान खान की एक रोजा दौरे पर लाहौर आमद। पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत। बल्दियाती निज़ाम और मुल्की मामलात पर एतमाद मिलेंगे। उस्मान बुज़दार से 1-on-1 मुलाकात। नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम लोधरा और रिनाला खुर्द में मंसूबों के इफ्तिताह पर तबादला ख्याल। आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर की जाली बैंक अकाउंट्स केस में 29 अप्रैल तक अबूरी जमानत मंजूर। साबिक सदर के खिलाफ कितनी इंक्वायरियां चल रही हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब से जवाब मांग लिया। अदालती रिलीफ मिलने पर आसिफ जरदारी के चेहरे पर इत्मीनान। आप बड़े खुश नजर आ रहे हैं। सहाफी का सवाल, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। साबिक सदर का मुस्कुराते हुए जवाब। सर बड़े खुश नजर आ रहे हैं आप। इस तरह तो होता है, इस तरह नहीं। हमजा शहबाज के साफ पानी और रमजान शुगर मिल्स केस में अबूरी जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट का नैब को 17 अप्रैल तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में भी हिफाजती जमानत पर है। बाप के बाद बेटा भी नैब लाहौर न पहुंचा। तहकीकाती टीम हमजा शहबाज की राह तकती रही। आमदन से जायद असासों और मनी लॉन्ड्रिंग केस में तलब किया था। अपोजिशन लीडर गिरफ्तारी के खौफ से न आए। हाई कोर्ट से जमानत मिल गई। अब नैब से दोबारा पेशी के लिए मोहलत मांगी जाएगी। गुलिस्तान जौहर के प्लॉटों की गैर कानूनी अलॉटमेंट का केस। साबिक डायरेक्टर KDA नासिर अब्बास समेत दीगर मुल्जिमान के खिलाफ रेफरेंस दायर। चौथा रेफरेंस एहतसाब अदालत नंबर 4 में समाअत के लिए मुकर्रर। नई गज डैम की तामीर का केस। सिंध हुकूमत का एक्निक का फैसला तस्लीम करने से इनकार। लागत का 50% अदा नहीं कर सकते। एडिशनल एडवोकेट जनरल का जवाब, एक्निक आईनी फोरम एहतराम लाजम है। जस्टिस अजमत सईद के रिमार्क, साई सरकार से मई के पहले हफ्ते में जवाब तलब। हमें मुल्क दिवालिया होने के करीब मिला। अभी तक IMF से कर्ज नहीं लिया, फिर भी कर्जों की किस्तें अदा कर रहे हैं। इदारे आज़ाद हैं, खुद काम कर रहे हैं। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की मीडिया टॉक। हुकूमत के खिलाफ गठजोड़। मौलाना फजलुर रहमान सियासी मोर्चे की मजबूती में लग गए। कल नवाज शरीफ से मिले, आज जरदारी के साथ बैठक होगी। पाकिस्तान और भारत में सिर्फ एक ही इख्तलाफ है, कश्मीर। खित्ते में अमन के लिए कश्मीर पर मुज़ाकरात नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म इमरान खान की नरेंद्र मोदी को एक बार फिर इख्तलाफात मुज़ाकरात से हल करने की दावत। गैर मुल्की इदारे को इंटरव्यू में कहा, BJP जीती तो मसला कश्मीर पर मुज़ाकरात का इम्कान है। भारत कश्मीरियों पर मज़ालिम, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां बंद करे। पाकिस्तान खत्ते में अमन और हमसायों से बेहतर ताल्लुकात चाहता है, हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। भारतीय हुकूमत कश्मीरी रहनुमाओं को हिरासा करने लगी। नई दिल्ली की अदालत ने यासीन मलिक के रिमांड में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी। हुर्रियत रहनुमा को तिहाड़ जेल मुंतकिल कर दिया गया। तुर्क फजाइया के कमांडर का एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का दौरा। यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए। एयर चीफ मुजाहिद अनवर से मुलाकात में इलाकाई सलामती और बाहमी ताउन पर बात।
الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ، بلوچستان عوامی پارٹی کے رکن اسمبلی محمد خان طور جعلی ڈگری پر نااہل قرار، پی بی 4 لورالائی سے ایم پی اے منتخب ہوئے۔ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس، پیپلز پارٹی رہنما ارباب عالمگیر اور عاصمہ احتساب عدالت پشاور پیش، بیان ریکارڈ کرایا، سماعت 29 اپریل تک ملتوی۔ ارباب عالمگیر نے کیس سیاسی انتقام قرار دے دیا، حکومت پر کڑی تنقید۔ ستر سے زائد لاپتہ افراد کی بازیابی کا کیس، پولیس اور ایف آئی اے والے کچھ نہیں کرتے۔ دکھ تو اس بات کا ہے آئی جی سندھ بھی اپنی ڈیوٹی نہیں نبھا رہے۔ سندھ ہائی کورٹ اداروں کی کارکردگی پر برہم، انچارج حراستی مرکز کے کے پی آئی جی سندھ، ڈی جی رینجرز اور ایف آئی اے سے 8 مئی کو رپورٹ طلب۔ سندھ سرکار کی ریٹ چیلنج، ڈیری فارمز نے از خود 26 روپے لیٹر مہنگا کر دیا، نئی قیمت 150-120 روپے کلو مقرر، شہریوں نے فیصلہ مسترد کر دیا، دودھ کی قیمت 85 روپے سے نہیں بڑھنی چاہیے ورنہ کارروائی ہوگی، وزیر پرائس کنٹرول کمیٹی اسماعیل راہو کی وارننگ۔ مہنگائی کے ماروں پر ایک اور بوجھ ڈالنے کی تیاریاں، سوئی صدرن نے گیس کی قیمتیں بڑھانے کا کہہ دیا، معاملہ اوگرا کی عدالت میں، نرخوں میں 106 روپے 54 پیسے فی ایم ایم بی ٹی یو اضافے کی تجویز۔ پنجاب بھر کے معذور افراد کے لیے اچھی خبر، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے صحت انصاف کارڈ کی منظوری دے دی، صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد کی متعلقہ اداروں کو فہرستیں تیار کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں گل بائی پل پر آئل ٹینکر الٹنے سے آتش زدگی، ٹینکر کنٹینر کو اوورٹیک کرتے ہوئے الٹا، دونوں بڑی گاڑیاں تباہ، 5 موٹر سائیکل اور ایک ایمبولینس بھی شعلوں کی لپیٹ میں آ گئی، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، فائر بریگیڈ کی 5 گاڑیوں نے قابو پایا، دھواں دور دور تک دکھایا گیا، ڈرائیور موقع سے فرار۔ ماڈلنگ کا شوق موت کے منہ میں لے گیا، کراچی کے ماڈل اقرا کی لاہور میں پراسرار ہلاکت، پولیس کو موبائل فون سے اہم معلومات مل گئیں، گلشن راوی کے احسن بٹ، عثمان اور عمر سے رابطے تھے، آئس کے نشے پر طبیعت بگڑنے کا انکشاف۔ پشاور میں جعلی جوس بنانے والی فیکٹری پر اصل چھاپا، کے پی فوڈ اتھارٹی نے 12,000 لیٹر ناقص جوس ضائع کر دیا، 2 فیکٹریاں سیل، مالک تھانے میں بند۔ فیصل آباد میں شہریوں نے مسجد کا غلہ توڑ کر پیسے چوری کرنے والا پکڑ لیا، مبینہ ملزم کو کھمبے سے باندھ کر تشدد، تسلی کے بعد تھانہ غلام آباد کے حوالے کر دیا۔ شیخوپورہ میں چوروں کا راج، اسکول کو بھی نہ بخشا، گاؤں بیداد پور کے سرکاری اسکول سے 8 پنکھے، کمپیوٹر اور واٹر پمپ لے کر اڑن چھو ہو گئے۔ کشمیریوں اور سکھوں کی جاسوسی را کے گلے پڑ گئی، جرمنی میں 2 بھارتی ایجنٹ گرفتار، منموہن اور اس کی بیوی پر فرد جرم عائد، دونوں نے اعتراف بھی کر لیا، 10 سال قید ہو سکتی ہے۔ اسرائیلی انتخابات میں نیتن یاہو کی جماعت کامیاب، غیر سرکاری نتائج کے مطابق امن کی حامی جماعتیں پیچھے رہ گئیں، امن کے خلاف ووٹ آیا، مبصرین کی رائے۔ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو میں طوفانی بارشوں اور سیلاب سے تباہی، 10 افراد ہلاک، درخت اکھڑ گئے، سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل۔ کینیڈا شدید برف باری کی لپیٹ میں، ہر چیز سفید ہو گئی، نظام زندگی درہم برہم، 2.5 لاکھ افراد کو بجلی کی فراہمی معطل۔